इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दिन में 213 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट किए गए हैं तलाकों। कल को जब लड़का काम पे जाएगा उसके और बहुत सारे मामलात होंगे तो कोई भी आपको शहजादा शहजादियों की तरह तो नहीं रख सकता। आपकी एजुकेशन में एक चैप्टर या एक सब्जेक्ट आपकी फ्यूचर लाइफ के बारे में भी होना चाहिए। दोनों में से कोई एक अच्छा हो तो दूसरा बुरा निकल आता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूँ गालिया फिरदौस और मेरे पास आज आपके लिए जो है वो एक इंतहाई तहलका खेज़ ख़बर है। कल जो है एक तवील वक्फे के बाद जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो खुली और उसमें सबसे ज़्यादा जो केसेस थे, सबसे ज़्यादा जो शरारती केसेस की वो थी तलाक के हवाले से। जी हाँ, तलाक के केसेस में होशरुबा जो है वो इजाफा देखने में आया है। इस हवाले से तफसीली गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं ज़ाहिर महमूद साहब। जैसा कि आपने सुना कि अभी मैं बता रही थी अपने नाज़रीन को कि तलाक के केसेस जो हैं उनकी शरह जो है वो बहुत ज़्यादा देखने में आई है और तहलका खेज़ जो है वो इंकशाफ उसमें देखने को आया, तो सबसे ज़्यादा नंबर्स जो हैं वो इसी के हैं। तो आपका इस हवाले से क्या कहना है कि हमारे मुआशरे में ये इतना क्यों बढ़ रहा है ये चीज़? देखिए, ये एक बड़ी चौंका देने वाली खबर थी कि कल गर्मियों की छुट्टियों के बाद अदालतें ओपन हुई और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दिन में 213 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट किए गए तलाकों के। ये अच्छा खासा बड़ा नंबर बहुत है। बड़ा नंबर है और पाकिस्तान की अदालती तारीख में ये हाईएस्ट नंबर है कि एक ही दिन में इतनी तलाकों के लिए जो है वो रजू किया जाए कोर्ट से, क्योंकि 2-3 माह तो थी छुट्टियां गर्मियों की कोर्ट्स में, तो केसेस नहीं थे, तो वो सारे लोग इंतजार कर रहे थे कि कब कोर्ट्स ओपन हो तो हम तलाक के लिए जो है वो वहाँ पर केस फाइल करें। सो 213 केसेस, इट्स अ ह्यूज नंबर कि आप एक दिन में इतनी तलाकों की, पहले ही तलाकों की रेशो जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो 213 का जो नंबर है उसने चौंका के रख दिया और पूरे पाकिस्तान में ये खबर जो है वो आग की तरह फैल रही है कि इतने ज़्यादा नंबर एक अदालत में, सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, बाकी अदालतों में भी हुई होंगी। तो इसकी वजह ये बताई जा रही है कि इसमें अमूमी तौर पर लव मैरिजेस जो होती हैं, कोर्ट मैरिजेस जो होती हैं कि लाइक लड़का लड़की भाग के कोर्ट में कर रहे हैं या अपने फैमिली से छुपा के कर रहे हैं, या उसमें वो शादियां ज़्यादा हैं जो सोशल मीडिया से ताल्लुकात बनते हैं, लाइक फेसबुक के जरिए, इंस्टाग्राम के जरिए, टिकटॉक से जान पहचान हुई, लड़का लड़की आपस में मिले, गपशप हुई और उनको जनाब वहाँ से प्यार हो गया और शादी हो गई और अब ये सूरत हाल है जी कि वो नौबत तलाक तक पहुँच गई है। और उसमें एक और जो चौंका देने वाली बात है वो ये है कि इन केसेस के अंदर अगर आप देखें ना कि लोगों का मुतालबा क्या है, तो अमूमी तौर पे उसमें यही है जी कि जहेज़ का सामान वापस किया जाए या हक महर जो है वो हमें दिया जाए फौरी तौर पे, और इसके साथ जो हमें या हक महर की जो है वो इतनी ज़्यादा रकम उसकी लिखवा दी जाती है। हाँ, ये एक तरीका बन गया ना भाई कि आप जब शादी करते हैं और ख़ास तौर पे जब लव मैरिज होती है ना, तो ऑब्वियसली इसमें एक स्टांस मुझे वो नहीं, किसी की साइड नहीं लेनी चाहिए, बट जब लड़का लव मैरिज करता है तो ऑब्वियसली एक तरफ उसका घर का प्रेशर है और दूसरी तरफ से उसको अपनी महबूबा का भी प्रेशर है, और वो कहती है कि भाई अगर लव मैरिज है और करनी है तो इतना हक महर तो लिखो, मेरी एक्सपेक्टेशंस पूरी करो। एक्सपेक्टेशंस हैं, करोड़ों रुपए लिखवा लेते हैं लोग, अपना घर लिखवा लेते हैं, ठीक है, हक महर होना चाहिए। ये हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर का वाक़या है कि वो ना हक महर की हदूद जो है वो कायम करने लगे थे कि इतना हक महर होना चाहिए। तो एक खातून आ गई बुढ़िया, उसने कहा कि ऐ उमर तुम कौन होते हो हमारा वो हक रोकने वाले जो अल्लाह ने हमें दिया है। तो हक महर की कोई वो हद तो नहीं है, मगर इस्लामी शरीयत में ये लिखा हुआ है कि भाई अगले की इस्तादाद के मुताबिक हक महर लिया जाए। मतलब मिसाल के तौर पे अगर कोई बंदा इतनी अच्छी जॉब करता है कि वो 10 लाख रुपए दे सके हक महर के तौर पे, तो उसको लिखवाओ। लेकिन एक बंदे की औकात से बढ़ के अगर आप हक महर लिखवाते हैं, मिसाल के तौर पे जी आपने घर लिखवा लिया 20 मरले का, और फिर आप साल बाद और बंदा जो है 50,000 कमाता है, 50,000 कमाता है, तो बेचारा उसको ट्रैप करने वाली बात है। ये तो फिर एक बिजनेस वाली बात है कि प्री-प्लान्ड हुआ। तो अब क्या होता है कि अब हमारी सोसाइटी में ड्रामों का असर देख लें, फिल्मों का असर देख लें, सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस, मेरे ख्याल से सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा ले रहे हैं आजकल के नौजवान लड़कियों ने आइडियलाइज करना शुरू कर दिया है। आप देखिए, ये मतलब हमें जब इस तरह के मामलात में हम बात करते हैं तो ये देखना चाहिए कि लड़की की जिस घर में परवरिश हुई है और लड़के की जिस घर में परवरिश हुई है, उन दोनों को ये देखना चाहिए कि वो किस घर से आए हैं और उन्होंने खुद कितना डेवलप किया है एक दूसरे को। लाइक खुद वो क्या बना है बंदा, उसका बाप कैसा था, लड़की का बाप कैसा था, और उसने क्या अर्न किया है, तो उसी तरह अगले से भी एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। हमारे यहाँ क्या होता है, यूनिवर्सिटीज़ में जब हमारे साथ भी लड़कियां आती थी तो हमें याद है कि वो ऐसे ऐसे ख्वाब सुनाती थी, तो हमारे टीचर्स जो थे उन्हें कहते थे कि बेटा इतने बड़े ख्वाब ना सजाओ। ऑब्वियसली शादी के बाद कल को जब लड़का काम पे जाएगा उसके और बहुत सारे मामलात होंगे, तो कोई भी आपको शहजादा शहजादियों की तरह तो नहीं रख सकता। ये तो सब फिल्म ड्रामा तक होता है। तो जब वो एक्सपेक्टेशंस होती हैं तो लड़कियां जब आ जाती हैं घरों में, हक महर भी लिखवा के आ जाती हैं, अब जाहिर सी बात है कॉन्फ्लिक्ट्स तो आते हैं, लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं,
تو وہ سمجھتی ہیں کہ یہ تو کچھ کر ہی نہیں رہا جو کو میں نے سوچا تھا. تو بھائی آپ کو کس نے کہا تھا کہ آپ اتنا بڑا سوچیں؟ تو یہی وجوہات ہوتی ہیں کہ جب طلاق تک بات پہنچتی ہے. بھائی کمپرومائز کرنا پڑتا ہے, ریلیشن شپ ہو, شادی ہو, اس میں لڑکا اور لڑکی دونوں کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. اس تعلق میں جو آئیڈیلزم جو ہے وہ اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ کمپرومائز کو آپ بالکل نگلیکٹ کر دیتے ہیں, اس کو سوچتے ہی نہیں ہیں. کمپرومائز تو آپ کو پوری لائف میں کرنا پڑتا ہے. آپ ایون کسی جگہ پہ جاب کرتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. آپ ایون اسٹوڈنٹ ہیں کسی کلاس میں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لڑکیوں کو اساتذہ جو ہیں وہ اچھے نمبر دیتے ہیں. کمپرومائز تو میرے خیال سے ہر ریلیشن شپ کی پہلی بنیاد ہے. یہ آپ پیدا ہوتے ہیں تو وہاں سے آپ کمپرومائز کرنا شروع کرتے ہیں. تو یہ سیکھنا چاہیے. یہی وہ وجوہات ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جناب لڑائیاں ہو رہی ہیں. ٹالرنس بہت کم ہو گئی ہمارے معاشرے میں. ٹالرنس بالکل نہیں رہی, اور اس کی آپ سب سے بڑی وجہ سوشل میڈیا ہے. سوشل میڈیا. آپ ایک ویڈیو لگائیں اپنی وال پہ, آپ 10 منٹ بعد بھی دیکھیں گے کتنے ویوز ہو گئے, آپ 20 منٹ بعد بھی دیکھیں گے. انزائٹی بھی بہت اس چیز کو لے کے بڑھ رہی ہے. آپ میں ٹالرنس تو رہی نہیں ہے. آپ ڈو مور والی جو ہے نا, پریشر ہو گیا نا سوسائٹی کا, ایک پیئر پریشر ہے کہ بھئی یہ کرنا ہی کرنا. بالکل. تو یہی ساری چیزیں آپ کی نفسیات کو بلڈ کرتی ہیں. یہی ساری چیزیں آپ اٹھا کے اپنی شادی شدہ لائف پہ لاگو کر دیتی ہیں. آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتی ہیں ایک سرکاری ملازم سے شادی کر کے کہ وہ آپ کو صبح شام جو ہے وہ ہیرے جواہرات اسٹیٹمنٹ دے گا. ہاں, تو یہ لڑکیوں کی طرف سے بھی اور لڑکوں کی طرف سے بھی. ہمارے ہاں لڑکوں اور لڑکیوں دونوں کی تربیت ہونی چاہیے اور باقاعدہ کاؤنسلنگ سیشن ہونا چاہیے. بلکہ میرا تو یہ اسٹانس ہے کہ آپ کی ایجوکیشن میں ایک چیپٹر یا ایک سبجیکٹ آپ کی فیوچر لائف کے بارے میں بھی ہونا چاہیے کہ آپ اپنی لائف کو کیسے پلان کریں, یا شادی کے بعد کی لائف کیسے ہوتی ہے. اب آپ دیکھیے نا کہ شادی کے بعد لڑکے کے گھر والے کتنا جو ہے وہ مسئلے پیدا کرتے ہیں لڑکی کے لیے, جو ایک گھر اپنا چھوڑ کے آئی ہے اس کے لیے, اور لڑکی کے گھر والے کتنے مسائل پیدا کرتے ہیں لڑکوں والوں کے لیے. دونوں میں سے کوئی ایک اچھا ہو تو دوسرا برا نکل آتا ہے. میرے خیال سے دونوں سائڈ سے جو اوور شیئرنگ ہے نا, مطلب اگر لڑکی جو ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ اوور شیئر کر رہی ہے سسرال کی بات, ہر بات شیئر کر رہی ہے, اوور شیئرنگ, ہاں, تو وہ چیز بہت مسئلہ پیدا اور پھر یہ ہے کہ میرا ایک بنیادی سسٹینس ہے شادی کے حوالے سے, اور خاص کیونکہ میں لڑکا ہوں تو میں تو لڑکیوں کے بارے میں بات کروں نا کہ ان کو کیا کرنا چاہیے. کہ میں چونکہ ایک لڑکا ہوں اور میں نے تعلیم حاصل کی, اور اس کے بعد میری کوئی اوقات نہیں تھی, مجھے جاب کرنی تھی, زیادہ پیسہ کمانا تھا. اگر میں یہ نہیں کرتا تو میرے گھر میں بھی کوئی اوقات نہیں ہے. شادی تو دور کی بات ہے. اگر میں شادی بھی کرتا ہوں تو مجھے اچھا خاصا کما کے لانا ہے, گھر والوں کو ثابت کرنا ہے, بیوی کو بھی خوش رکھنا ہے کہ میں اس اہل ہوں, کہ میں ایک نیا رشتہ بنا سکوں. اب مجھے بتائیے کہ ایک لڑکی ہے وہ ایجوکیشن حاصل کرتی ہے, وہ اس کے بعد صرف بیٹھ جاتی ہے کہ مجھے اب شادی کرنی ہے. اب وہ شادی کر کے گھر چلی جاتی ہے, وہ جاب نہیں کرتی. میرا تو سٹانس ہے کہ لڑکیوں کو اکنامیکلی ایمپاور ہونا چاہیے, کوئی جاب کریں, کوئی نہ کوئی کام کریں, آن لائن کچھ ارننگ کر لیں. اب وہ پڑھائی کر کے شادی کر کے چلی گئی. اب وہ کہتے ہیں جی وہاں پہ بھی میں نے کام نہیں کرنا, جی مجھے تو شہزادوں کی طرح یا شہزادیوں کی طرح ٹریٹ کیا جائے. تو مجھے بتائیے کہ آپ نے کیسے جسٹیفائی کیا ہے کہ زندہ رہنے کے لیے کہ آپ کچھ کر ہی نہیں رہی, آپ کوئی ایفرٹ ہی نہیں میک کر رہی, آپ نے کوئی جاب نہیں کی, تو گھر کے کام تو پھر آپ کو کرنے پڑیں گے. لائک کچھ نہ کچھ تو اپنے آپ کو تو جسٹیفائی کرنا نا کہ آپ زندہ ہیں, کیونکہ یہ ریلیشن شپ میں دو لوگوں کا انپٹ ضروری ہے نا. آپ ایک بندے پہ پریشر نہیں کر سکتے, بالکل ایسے وہی سب کرے گا. سمجھنا چاہیے. اور خیر یہ افسوسناک خبر ہے, اور پورے پاکستان میں اسپیشلی ایک عدالت سے ایک ہی دن میں ایک ریکارڈ تعداد 213 طلاقیں. یہ تو ان کیسز کو حل کرتے کرتے جو ہے سال 2 سال لگ جائیں گے. مطلب دیکھیے نا کہ ایک جج کتنا بیچاری ہیئرنگ کرے گا, کتنے کیسز کے آگے جو ہے وہ سیاپے ہوتے ہیں, ایک دن کا ہے. تو یہ آج کی جو ہے وہ ایک بڑی تازہ ترین اور تہلکہ خیز خبر تھی, جسے سن کے اوبویسلی ہم بھی ڈرے, خوف ہوا کہ بھائی معاشرے میں ایک اگر یہ ٹرینڈ آ گیا ہے تو اوبویسلی ہماری زندگیاں بھی آگے جا کے ہمیں بھی یہ چیزیں دیکھنی. تو اللہ تعالیٰ بچائے, گھروں کو ٹوٹنے سے بچائے, اور لوگوں کو صلاحیت دے کہ وہ چیزوں کو مینج کر سکیں. مینجمنٹ بڑی ضروری ہے, انڈرسٹینڈ کر سکیں ایک دوسرے کو, سب سے بڑا کمپرومائز کا فیکٹر کمپرومائز کر سکیں. اور یہاں پہ سب سے اہم بات یہ بھی ہے کہ لڑکا ہو یا لڑکی, اگر آپ کو سوشل میڈیا سے کسی بھی لڑکے یا لڑکی سے انٹریکشن ہوتا ہے تو آپ فوری طور پہ اس کے ساتھ لمبے خواب نہ باندھ لیا کریں. اگر خواب باندھتے بھی ہیں تو حقیقت کی بنیاد پر نمبرنگ کر لیا کریں کہ ہم کتنا کچھ, اور جتنی آپ کی چادریں اتنا دیکھ کے آپ کو پاؤں پھیلانے چاہیے. جی ناظرین, تو یہ آج کی ہم نے کی ہے تفصیلی گفتگو. ہمارے ساتھ موجود تھے ظاہر محمود صاحب, اور ہم نے تفصیلی گفتگو کی کہ کیوں پاکستان میں ایک سنگل عدالت کے اندر ایک ہی دن میں جو ہے وہ 213 کے قریب جو ہے وہ کیسز صرف طلاق کے ریکارڈ ہوئے. امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام جو ہے وہ پسند آیا ہوگا. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے آزاد ڈیجیٹل کے یوٹیوب چینل کو فالو کرتے رہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.